अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। पाकिस्तान में सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला शुरू है और आज नवाज़ शरीफ साहब की टेलीफोनिक रब्ता हुआ मौलाना फजल रहमान साहब से और आने वाले दिनों में मुलाकात से मुतालिक भी गुफ्तगू हुई। साथ ही साथ बलूचिस्तान को लेकर मुस्लिम लीग नून ने इस वक्त नज़रें टिका रखी हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी बलूचिस्तान में पड़ाव डालना चाहती है। अब तक की बात की जाए तो मुस्लिम लीग नून अपने साथ जो इत्तेहादी हैं उसमें MQM को बाज़ाब्ता शामिल कर चुकी है। GDA के भी इम्कानात हैं, इसी तरह बलूचिस्तान अवामी पार्टी भी और मौलाना फजल रहमान के साथ भी इंतखाबी इत्तेहाद की बात हो रही है। शाद साहब, मुस्लिम लीग नून का इत्तेहाद MQM के साथ तो ऐलान हो गया, बलूचिस्तान वो जा रहे हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी, मौलाना फजल रहमान से भी टेलीफोनिक रब्ता हुआ है, GDA के साथ भी कोई अलाइंस बनने जा रहा है। चौधरी शाफी साहब ने यह भी तस्दीक कर दी है कि सीट एडजस्टमेंट होगी मुस्लिम लीग नून के साथ। तो अब तक कुल मिला के मुस्लिम लीग नून समेत ये 6 जमातें बन गई हैं। तो अगर मैं सवाल ज़ाहिर आपने वो दौर देखा हुआ है, इसको मैं IGI के तनाजुर में देखूं, अगर वो 9 सितारे थे तो 6 सितारे इकट्ठे हो गए क्या, या ये वैसा ही कुछ होगा और निशान अपने अपने होंगे? नहीं, IGI जो थी वो 9 सितारे तो PNA थी, इसमें भी 9 जमातें जी, लेकिन वो जो 9 सितारे थे जो झंडे पर वो थे PNA के, जो 1977 में बना था। लेकिन जब ये IGI बनने लगी तो जमातें जब इकट्ठी की गई तो बड़े मज़ेदार वाक़या है कि वो उसमें 8 जमातें आईं। तो नवाब साहब कहते कि ये हमने उसी तरह का इत्तेहाद बनाना है तो इसको 9 जमातें करनी हैं, क्योंकि पीपल्स पार्टी के खिलाफ ही बन रहा था। तो जमात 9 के हिंसा भी कहीं से आया होगा। नहीं, वो तो चूँकि एक तारीख थी ना, तो अब दूसरा हिंसों की भी तो एक दुनिया है ना, सियासत में लोग यकीन वो भी हो सकता है, लेकिन मेरा ख्याल है नवाब साहब इन चीज़ों पर यकीन नहीं रखते थे। जी, लेकिन वो चाहते थे, उनकी ख्वाहिश थी। तो अब सब सारे बैठे हुए हैं और हमीद गोल साहब इसके सारे बानी थे, तो अब कहते हैं जी बस ठीक है 8 कर लें, कोई नहीं कहते नहीं जी मैंने 9 करनी है। फिर करते करते उन्होंने कहा यार वो एक साहबजादा है फजले हक फैसलाबाद वाला, उसने भी तो जमात बनाई हुई है। वो सारे पूछने लगे वो कौन है जी, कहते है जी एक बंदा तो उसकी जमात का नाम क्या, कहते जमात का नाम तो नहीं है। फिर वो ढूंढिया पड़ी, उनको तलाश किया गया और उनकी जमात का नाम अब मुझे भी याद नहीं है। तो फिर उनको 9 का अदद पूरा किया गया और फिर वो IGI बन गई। तो उस IGI के तुफैल मियाँ साहब फिर कौमी लीडर बने और साइकिल पे आज़म बने। और साइकिल उसका इंतखाबी निशान था। मियाँ साहब साइकिल पे बैठे और तीर जो थे सारे तीर सहते हुए वज़ीर-ए-आज़म हाउस तक पहुंच गए। अच्छा, मैं समझा आप कह रहे हैं कि हैंडल छोड़ के साइकिल से तीर मारा। तीर तो उधर से आ रहे थे ना जी, लेकिन साइकिल जो था वो बचा के ले गए, साइकिल भी बच गई, IGI भी बच गई और वज़ीर-ए-आज़म हाउस तक वो साइकिल पे पहुंच गए और तीर कुछ भी नहीं कर पाया उनका। तो वो ये किस्सा था और इस तरह से हुआ। अब मुमकिन है मियाँ साहब के मद्देनज़र, क्योंकि बिलावल साहब तो आज भी कह रहे हैं कि जी हम तो तने तनहा मुकाबला करेंगे जी। पहले भी ज़रदारी साहब भी कह चुके हैं, खुर्शीद शाह साहब, बाकी भी, तो वो तो कहते हैं जी हम इत्तेहाद नहीं करेंगे। और ये अजीब व गरीब स्ट्रेटेजी है कि पीपल्स पार्टी जो है वो इत्तेहाद नहीं करना चाहती। हालांकि देखा जाए तो वो मुस्लिम लीग के मुकाबले में या मियाँ साहब के मुकाबले में जो वो ख़ुद कहते हैं कि जी इनको बहुत सारे लोगों के आशीर्वाद हासिल है, इलेक्शन कमीशन इनके साथ रियायत कर रहा है, निगरान हुकूमत में इनके वज़ीर बैठे हुए हैं, तो फेवरेबल हालात तो मुस्लिम लीग नून के बताए जा रहे हैं जी, ख़ुद पीपल्स पार्टी वाले लोग जो कह रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद जो फेवरेट है जमात इक़्तिदार के लिए वो इत्तेहाद कर रही है। अब उसके पीछे 2 चीज़ें हो सकती हैं रीज़न। एक तो मियाँ साहब ये समझते हैं कि जी मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को साथ मिला के एक कौमी सतह पर इलेक्शन जीतूँ, एक कौमी लीडर के तौर पर अपना इमेज बहाल करूँ। क्योंकि एक मशहूर हो गया कि जनाब मुस्लिम लीग तो अब GT रोड की पार्टी है और पंजाब की पार्टी है और पंजाब तक महदूद और मैसेज मोबिलाइजेशन उनकी हो। और दूसरा शायद उनको ये अंदेशा हो, ये भी हो सकता है
کہ کہیں سے پھر جو پیپلز پارٹی دعویٰ پہلے کرتی رہی ہے کہ جی اگلا وزیر اعظم بلاول ہوگا جی تو کہیں کوئی یہ حقیقت ہی نہ ہو اور میرے راستے میں کوئی رکاوٹ نہ کھڑی کر دی جائے. تو میاں صاحب ایک تو اپنے پتے سینے سے لگا کے رکھتے ہیں جی اور وہ بہت زیادہ راز جو ہے وہ دیتے نہیں ہیں کسی کو, اور یہ کامیابی ہے. یعنی ارشاد صاحب حضرت علی کا قول ہے کہ فازا من قتم سرہ ہو, کہ وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنا راز چھپا لیا, جی جس نے راز رکھ لیا. یہ رازداری جو ہوتی ہے یہ کامیابی کی دلیل ہوتی ہے. تو میاں صاحب اس معاملے میں وہ اچھا, ان کے اگر میں قریبی ارشاد صاحب لوگوں آپ کو کی بھی بات علم نہیں سمجھاؤں. ہوتا کہ ان کے ذہن میں کیا چل رہا ہے اور وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. تو عین ممکن ہے کہ ان کو یہ خوف ہو کہیں نہ کہیں کہ آخر میں آ کے کوئی اور مسائل کھڑے نہ کر دیے جائیں میرے راستے میں. تو وہ اس کا سدباب کرنا چاہتے ہیں کہ جب ایسی صورتحال ہو تو میں صرف تنہا ان حالات کا مقابلہ نہ کروں, میرے ساتھ کے پی کے سے مولانا فضل الرحمان بلوچستان سے لوگ ہوں, سندھ سے, بالکل اندرون صحیح ہے. سندھ یہ ایک سے ہوں, اپروچ ہے, اس کی شہری ایک گراؤنڈ بھی ہے نا ارشاد صاحب. جی. دیکھیے پریکٹیکلی تو میاں صاحب بائی بک یا آئین یا قانون کے مطابق یا ضابطے کے مطابق میاں صاحب ابھی الیکشن کنٹیسٹ نہیں کر سکتے جب تک ان کی کنوکشن ختم نہیں ہوتی ہے. اور کنوکشن کے بعد بھی پھر ایک معاملہ ہے, اس پہ ان کے اپنا دلائل ہے کہ جو الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہے اس کے بعد وہ 5 سال کی نااہلی تھی وہ ختم ہو گئی ہے. بہرحال ابھی بھی میاں صاحب جو ہیں ان کو بہت سے بیریئرز عبور کرنے ہیں. ہاں, ان کے وکلاء اور ان کے جو قریبی ساتھی ہیں رانا ثناء اللہ صاحب, اعظم نذیر تارڑ صاحب, اس طرح کے لوگ, وہ تو کہہ رہے ہیں نہیں جی آپ کلیئر ہیں, بالکل آپ کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. لیکن کچھ لوگ ڈراتے بھی ہوں گے, کہتے بھی ہوں گے. ایک حقیقی بات تو یہ نا کہ جب تک کوئی عدالت کوئی سند نہیں آ جاتی, کوئی فیصلہ نہیں آ جاتا, اس وقت تک تو میاں صاحب الیکشن نہیں لڑ سکتے. آپ نے پیپلز پارٹی کی بات کی ہے, پیپلز پارٹی کی اپروچ کیا ہے؟ کیا ہماری جو امیدیں تھیں کہ ہم انگلینڈ کے خلاف ٹاس بھی جیت جائیں گے اور 450 رنز بھی بنا جائیں گے اور انہیں 100 کے اندر آؤٹ بھی کر دیں گے, کیا پیپلز پارٹی ویسی خوش فہمیوں میں ہے, یا وہ سولو فلائٹ کا فائدہ کیا ہونا ہے اس کو, یا وہ کسی اور جماعت کا سینٹیمنٹ اپنے ساتھ ملانا چاہ رہی ہے؟ دو چیزیں ہیں. ایک تو زرداری صاحب اپنے آپ کو بہت ذہین اور یہ میں برے لفظوں میں نہیں استعمال کر رہا, شاطر سیاستدان سمجھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں جتنی چالیں میں چل سکتا ہوں, نواز شریف صاحب کو وہ سیاست آتی نہیں ہے. اچھا, وہ اس کے حق میں دلیل بھی دیتے ہیں کہ دیکھیں وہ تو ایک جذباتی فیصلے کرتے ہیں. 2008 میں وہ بائیکاٹ کرنے چلے تھے. اگر وہ بائیکاٹ کر دیتے تو نہ اس الیکشن کی کوئی پذیرائی ہوتی, کریڈیبلٹی ہوتی, اور نہ آگے چل کے انہیں 2013 میں اقتدار ملتا. وہ اب بھی کہتے ہیں کہ جناب والا وہ تو اس طرح سے آئے ہیں جس طرح خورشید شاہ صاحب نے کہا کہ آگے وہ جیل چلے جاتے, قانون کا احترام کرتے تو ان کی عزت میں اضافہ ہوتا, لیکن انہوں نے ضروری نہیں سمجھا. وہ آ کے سیدھے آ گئے اور آ کے انہوں نے سیاست شروع کر دی. تو وہ سمجھتے ہیں کہ میں اب بھی, زرداری صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اب بھی معاملات کو مینیج کر سکتا ہوں, میاں صاحب سے بہتر پوزیشن میں ہوں. پیپلز پارٹی کے کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہمیں یقین دہانیاں بھی کرائی گئی تھیں کہ جی یہ باری جو ہے دے دیں آپ شہباز شریف صاحب کو, اور اگلا الیکشن پھر امریکہ بھی یہی چاہتا ہے, جناب نیا خون ہے, کلین سلیٹ ہے بلاول بھٹو, تو بس آپ کے لیے راستہ کھلا ہوگا. لیکن یہ جو آپ نے بات کی, اب تو لگتا یوں ہے کہ جو مشکلات معاملات ہماری ٹیم کو ورلڈ کپ میں تھے, اس سے زیادہ مشکلات اور معاملات درپیش بلاول صاحب کو اور پیپلز پارٹی کو جنرل الیکشن میں ہیں. لیکن ایک بات ہے کہ اس کے باوجود پیپلز پارٹی وقت پر الیکشن چاہتی ہے, جبکہ وکٹ تیار کرنے میں آگے ہے پیپلز پارٹی. وہ آگے ہے, پچ انہوں نے رولر سے رگڑ کے تیار کر دی ہے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ارشاد سے پارٹی کا موقف لیتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। फैसल करीम कुंडी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। कुंडी साहब, मुस्लिम लीग नून काफ़ी जोड़ तोड़ कर रही है, MQM से बाज़ाब्ता इत्तेहाद हो गया, BAP से गुफ्तगू जारी है, बलूचिस्तान जाएंगे, मियाँ साहब मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी टेलीफोनिक रब्ता हो गया है। लग रहा है कि फिर से कोई सितारे जुड़ रहे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी क्या ये तय कर चुकी है कि उसने सोलो फ्लाइट ही करनी है, कोई इंतखाबी इत्तेहाद या सीट एडजस्टमेंट का माहौल नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। PMLN अपने जो है वो इत्तेहाद और वोटेवर जो भी सिंध में MKM के साथ या GDA के साथ या फिर बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ वो कर रहे हैं, उनका एक जमहूरी हक है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी जो है उसका जो इस वक्त जो प्रोग्राम है वो अपने मैनिफेस्टो के ज़रिए शायद कुछ जगहों पे हमारा किसी न किसी सियासी जमात के साथ एडजस्टमेंट हो जाए, लेकिन हमारे ऐसा कोई इत्तेहाद का प्लान नहीं है। हम अपने मैनिफेस्टो पर ही जो है अवाम में जाएंगे, और माजी में भी गए और अभी दोबारा भी ऐसे जाएंगे। अच्छा फैसल साहब, ये KPK में एक नई पार्टी बनी, परवेज़ खटक साहब ने पार्लियामेंटेरियन बनाई, पंजाब में जहांगीर तरीन साहब ने एक पार्टी बनाई, तो इन लोगों से भी आपके राब्ते हैं? इनको आप अगर वो आमादा होते हैं सीट एडजस्टमेंट पर, आप तैयार होंगे? या जिस तरह बिलावल साहब कह रहे हैं कि ये किंग्स पार्टियां बन जाती हैं जब भी इलेक्शन होते हैं, तो इनको आप किंग्स पार्टी समझते हैं? ऐसा सच हमारे राब्ते नहीं है इन पार्टियों के साथ, ना परवेज़ खटक साहब के साथ है, ना IPP के साथ हैं। और पॉलिटिकल पार्टीज में इत्तेहाद और एडजस्टमेंट होती रहती हैं। माजी में हमारी बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन PMLN के साथ रही है, उसके बाद मोहतरमा शहीद और नवाज शरीफ साहब के दरमियान चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, फिर मुस्लिम लीग काफ के साथ रही, परवेज़ इलाही साहब हमारे जो है वो डिप्टी वज़ीर आज़म रहे, काबीना में भी उनके वज़रा रहे। तो फ्यूचर में पॉलिटिकल पार्टीज जो फील्ड में होती हैं उनके साथ किसी न किसी के साथ कहीं ना कहीं मज़ाकरात भी कभी होते हैं, कभी नहीं भी होते हैं। तो ये कबल अज़ वक्त है मैं कहूँ कि इनके साथ हमारे हो सकते हैं या नहीं हो सकते, लेकिन आज तक हमारा कोई ऐसा इरादा नहीं हुआ और ना हमारे कोई ऐसे डायलॉग्स हुए हैं। चौधरी शुजात साहब से तो ज़रदारी साहब के बहुत अच्छे मरासिम रहे और वही उनको उस हुक्मरान इत्तेहाद की तरफ लेके गए, लेकिन अब लगता है कि कोई ज़्यादा राब्ता नहीं है और साफ नज़र आ रहा है कि वो नून लीग की तरफ जा रहे हैं। तो ये क्या वजह हुई? हालांकि तलखियाँ तो नून लीग और मुस्लिम लीग काफ और चौधरी साहबान में ज़्यादा थी, आपके साथ तो वो शरीक इक़्तिदार पहले भी रहे हैं। देखें, दूरियां तो मैं ये नहीं कह सकता, हर पॉलिटिकल पार्टीज का अपना एक प्रोग्राम होता है, किसके साथ एडजस्टमेंट करें, किसके साथ इत्तेहाद करें। ताल्लुक या वो कहें तो हमारा कभी नहीं टूटा। हमारी पार्टी का, हमारी पार्टी लीडरशिप का, खासकर ज़रदारी साहब का ताल्लुक जिन जमातों के साथ के लीडरान के साथ रहा है, हमारी गमी खुशी रही है, आते जाते रहते हैं। पॉलिटिक्स देखें, परवेज़ इलाही साहब जब शुजात साहब हमारे साथ 2008 की पार्लियामेंट में जो है हमारे साथ इत्तेहादी जमात भी थे, डिप्टी वज़ीर आज़म थे उनके और वज़रा भी थे। उसके बाद वो PTI के साथ इत्तेहाद में चले गए, फिर अदम एतमाद में हमारे साथ आ गए। तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। अब पॉलिटिकल पार्टीज देखते हैं कि उनको कौन सी जमात जो है वो फ़ायदा या नुकसान देती हैं, लेकिन ताल्लुक अपनी जगह पे हमारा ताल्लुक तो अभी भी PMLN के साथ भी हमारा ताल्लुक ऐसा नहीं है कि हमने बिल्कुल ताल्लुक ख़त्म कर दिया। सियासी इख्तलाफ अपनी जगह पे, एहतराम, इज़्ज़त, एहतराम वो अपनी जगह पे, हम उनका इज़्ज़त और एहतराम भी करेंगे। हर पॉलिटिकल लीडर का हम एहतराम भी करते हैं, इज़्ज़त भी करते हैं, लेकिन सियासत फिर जो होती है तो अपनी अपनी होती है। नहीं, लेकिन आप तो खुर्शीद शाह साहब हूँ या बाकी रोज़ कहते हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब डील करके आ गए, मियाँ नवाज शरीफ साहब जेल से डरते हैं। आज बिलावल साहब कह रहे थे कि मुराद अली शाह साहब ने कहा कि जो आए हैं बाहर से वो 8 तारीख का टिकट कटवा लें, वो उस वक्त भाग जाएंगे, उनका पाकिस्तान में कुछ नहीं है। तो ताल्लुक, ये अच्छे ताल्लुकात की निशानी तो नहीं है। नहीं, देखें, माजी में अपने एक पार्टी को देखा जो गलन गलोच की पार्टी थी, बिलो दी बेल्ट बातें करती, उनकी लीडरशिप उनको शाबाशें देते थे कि जो ज़्यादा गालियाँ निकालता था या जो ज़्यादा जो है वो मतलब तल्ख या कहें या उसकी मतलब है कि बेतौकीरी वगैरह करते थे। देखिए, मियाँ साहब हैं, जो भी हमारे उनके लिए एहतराम है, लेकिन सियासत अभी है। देखें, खुर्शीद शाह साहब ने ये बातें की, लेकिन परसों वही डेलीगेशन खुर्शीद शाह साहब पे कॉल ऑन करने की हमारे ताल्लुक है। शहीद रहमान साहब की शादी पे भी जो डेलीगेशन कराची आया था, शादी पे भी आए थे और जो बात की, क्योंकि जब मियाँ साहब वगैरह नॉर्मली हुकूमत में नहीं होते, वो मुल्क से बाहर ही होते हैं। ये प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब को एजाज़ हासिल है, या प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब भी होते हैं जब जो भी मुश्किल वक्त हो उन्हें पाकिस्तान में गुजारा है, चाहे जेल में गुजारा है, जेल से बाहर गुजारा है, पाकिस्तान से बाहर कभी भी नहीं गए। किसी भी सूरत हाल में उन्होंने पाकिस्तान की आवाम को, अपनी पार्टी के वर्करों को नहीं छोड़ा। लिहाजा नॉर्मली ये
ان کی مطلب ہے کہ ایک تاریخ رہی ہے میاں صاحبان کی کہ جب وہ حکومت میں نہیں ہوتے پھر وہ ملک سے باہر ہوتے ہیں، پھر وہ عوام میں نہیں ہوتے. لہٰذا اس لحاظ سے سابق وزیر اعلیٰ سندھ نے یہ بات کی کہ شاید جو ہے ان کو وہ چیزیں حاصل نہ ہو، کیونکہ آج تو بہت کہہ رہے ہیں کہ ہمارا پنجاب ہم کلین سویپ کر رہے ہیں، پاکستان کو بھی کلین سویپ کر رہے ہیں، پھر اتحاد بھی بنا رہے ہیں. لیکن دیکھیں جب 8 تاریخ کو بکسے رکھے جائیں گے اور ووٹ ڈالے جائیں گے پھر پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح کلین سویپ کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا، آپ سے پہلے فیصل کریم کنڈی صاحب، مصطفیٰ کمال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ایک بڑی اچنبے کی بات انہوں نے کی. انہوں نے کہا پی ٹی آئی نے جو 4 سال حکومت کی ہے وہ سارا صحرا زرداری صاحب کو جاتا ہے، اور آپ نے ہر ڈوبتے وقت میں چیئرمین پی ٹی آئی کی حکومت کو بچانے کی کوشش کی ہے، اور یہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ تھی. زرداری صاحب نے کہا تھا کہ سندھ کی طرف دیکھنا نہیں، وفاق میں بچا لوں گا. دیکھیں اگر وہ سندھ کی طرف دیکھ بھی لیتے اس وقت کی حکومت تو کیا کر لیتے. اور مصطفیٰ کمال صاحب کو میں کیا کہتا ہوں، ان کا تو بس یہی ہے، اچھی بات ہے ان کے ایک نئے اتحاد ہو چکا ہے، ہونے جا رہا ہے، جو بھی ہے اچھی بات ہے. تاریخ بھی دیکھ لیں کہ جس کے ساتھ اتحاد کرنے جا رہے ہیں ان کے ساتھ ماضی میں کیا کیا. بہت تھوڑا سا اگر ان کے پاس تاریخ کے صفحے ہوں، تاریخ اگر ان کے پاس موجود ہو تو ان کو بھی پتا ہوگا کہ ٹھیک ہے ہوتے رہتے ہیں، پولیٹیکل اتحاد بھی ہوتے ہیں اور اختلافات بھی ہوتے ہیں. تو یہ تو ان کے پاس اگر وہ زرداری صاحب کے خلاف یا پیپلز پارٹی کے خلاف بات نہیں کریں گے تو کھائیں کہاں سے. ان کے پاس اپنا کیا ہے، خود رہے انہوں نے کیا کچھ کیا ہے. لہٰذا ہر حکومت کا حصہ بھی رہے، انہوں نے کراچی کے لیے کیا کیا، سندھ کے لیے کیا کیا ہے، ہر حکومت کا حصہ رہے. کون سی حکومت میں یہ نہیں رہے مجھے بتائیں، کہاں پر انہوں نے اپوزیشن کی ہے. چلے جائیں ٹریک ریکارڈ ہے، کس کس کے ساتھ اتحاد ہی نہیں رہے ہیں. اور پھر اگر یہ ہمارے خلاف بات نہیں کریں گے، پیپلز پارٹی کے خلاف بات نہیں کریں گے تو ان کی دکان نہیں چمکے گی. تو دکان چمکانے کے لیے تو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. نہیں، ان کا یہ گلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت تھی سندھ میں، انہی کے لوگ وہ مردم شماری میں شریک تھے. ہماری آبادی جو تھی 1,30,00,000 ڈکلیئر کر دی. جب ہم نے شور مچایا اور مسلم لیگ نون نے ہمارا ساتھ دیا یا وزیر اعظم نے ساتھ دیا تو اس کے بعد 73 لاکھ ہمارا جو مردم شماری میں فگر بڑھ گیا. 73 لاکھ لوگ ہم نے بازیاب کرا دیے. جو پیپلز پارٹی تو ہمیشہ ہمارے خلاف رہی ہے اور جو شہری آبادی کے ہمیشہ خلاف اقدامات کرتی رہی ہے. چلیں ان کی بات مان لیتے ہیں، ماننے کی باتیں ہم مان لیتے ہیں، ٹھیک ہے. الیکشن آئے گا نا، ان کے 73 لاکھ بندے زیادہ ہو گئے نا. الیکشن آئے گا انشاءاللہ 8 فروری کو، پھر ہم ان سے پوچھ لیں گے کیا ہوتا ہے، کس سے گیلا کریں گے، پھر بیوی کسی سے گیلا کریں گے نا. 8 فروری کو انشاءاللہ کی رات کو یا 9 فروری کو پھر ہم بات ان سے کریں گے. پھر کیا بولیں گے، پھر کیا بہانہ بنائیں گے کہ نون لیگ ہمارے ساتھ دھوکہ کر رہی ہے. اچھا نہیں، یہ بھی امکان موجود ہے کہ یہ 8-9 تاریخ کو جو ہے وہ پھر مسلم لیگ کے خلاف بول رہے ہوں گے کہ انہوں نے دھوکہ کر دیا ہمارے ساتھ. کیا پتہ 9 تاریخ کے بعد ہمارے اتحادی بن جائیں. اچھا الیکشن کے بعد بھی ایک اتحاد، دیکھیں الیکشن کے بعد بھی تو ایک اتحاد بنے گا نا. ایک تو الیکشن سے پہلے بنتا ہے، ایڈجسٹمنٹ ہوتی ہے، ایک دوسرے کو سپورٹ کرے. ایک ہوگا حکومت بنانے کے لیے، حکومت سازی جب ہوگی، حکومت جب بنے گی تو کیا پتا. ہمارے تو اب تو کبھی بھی یہ نہیں کہتا ہے کیا پتا کل ہمارے ساتھ ہو، ماضی میں بھی ہمارے ساتھ رہے ہیں، اختلاف بھی رہے. کیا پتا پھر سندھ کی ترقی کے لیے، کراچی کی ترقی کے لیے ہماری کابینہ کا حصہ ہوں. جی ٹھیک، بہت شکریہ فیصل کریم کنڈی صاحب، آپ کے وقت ساتھ موجود تھے. ارشاد صاحب پروگرام کے ٹائم ختم، شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام سے اتنی اجازت دیجیے.